बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ अल्लाह ताला के खूबसूरत सिफाती नाम या गनियों का खास वजीफा, खास अमल जिक्र करूंगी। लेकिन उससे पहले मैं आपके साथ या गनियों की फजीलतें और बरक़ात जिक्र करूंगी और साथ ही साथ या गनियों को रोजाना रात सोने से पहले या सुबह उठकर पढ़ने के जो बड़े फायदे और मौजज़ात हैं वो आपके साथ जिक्र करूंगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह की अस्माए हुस्ना में से एक नाम है अल गनी, जिसके मायने बेपरवाह और बेनियाज। अल्लाह के इस नाम को पढ़ने के हमें बहुत से फायदे और मौजज़ात हासिल हो सकते हैं, बशर्त ये कि अगर हम अल्लाह पर कामिल यकीन रखते हुए अल्लाह के नामों का विर्द करें। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, पहला बड़ा फायदा दफाए हिर्स और तमा के लिए अल्लाह के खूबसूरत सिफाती नाम या गनियों को पढ़ें। इंशाल्लाह आपके अंदर से हिर्स और लालच जैसी बीमारियां खत्म हो जाएंगी, क्योंकि अगर किसी शख्स के अंदर हिर्स और लालच का गलबा हो तो उस लालच और हिर्स को खत्म करने के लिए अल्लाह के इस नाम या गनियों का विर्द करें, क्योंकि अल्लाह का ये नाम इंतहाई मुफीद और मौसर है। इस विर्द की बरकत से अल्लाह पाक पढ़ने वाले को जो दूसरा बड़ा फायदा अता फरमाएगा वो ये कि इसके माल में, इसकी दौलत में बरकत अता फरमा देता है। और तीसरा बड़ा फायदा ये होता है कि वो लोगों की मुहताजी से भी निजात हासिल कर लेता है। अगर कोई जिस्मानी मर्ज और बीमारी वगैरह लाहक हो तो इसको पढ़कर हाथ पर दम करें और जिस्म पर फेरने से अल्लाह ताला शिफा अता फरमाता है। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह के नाम की बड़ी फजीलतें और बरक़ात हैं। मेरी बहनों और भाइयों, अल्लाह पाक के नाम या गनियों को इस तरह अगर पढ़ेंगे तो आपको इसका आखिरी जो बड़ा फायदा होगा वो ये कि आपकी रिज़्क़ में वुसअत होगी। अल्लाह आपको इतना रिज़्क़ अता करेगा कि आपसे संभाला ना जाएगा। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अक्सर लोगों की जुबान पर यह गिला और शिकायत है कि इनके हाथों में पैसे टिकते नहीं बल्कि खर्च हो जाते हैं। ऐसे लोग जिनके पैसों में या रिज़्क़ में बरकत नहीं, तो वो लोग परेशान ना हों, बल्कि इस मसले में मुब्तला अफराद रोजाना नमाज इशा या फिर नमाज फजर के बाद 11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ें और 100 मरतबा या गनियों का विर्द करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल और करम से इनके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफा और बरकत होगी। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह के इस नाम या गनियों को पढ़ने का अगला बड़ा फायदा ये वजीफा बिलखसूस रिज़्क़ के लिए है और बंदिश का खात्मा करने के लिए। यानी कि अगर आपके रिज़्क़ पर बंदिश है तो उस बंदिश के खात्मे के लिए आप ये अमल करें, क्योंकि कोई भी दुकानदार या ताजर दफातर खोलने से पहले या अपनी दुकान खोलने से पहले अगर अल्लाह के इस नाम या गनियों को पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इसके कारोबार में बरकत और इसके रिज़्क़ में इजाफा फरमा देगा और कभी भी किसी नुकसान का इसे खौफ ना रहेगा। मेरी बहनों और भाइयों, इस नाम के पढ़ने से आपके कारोबार में तरक्की होगी, बरकत होगी। तो मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह के नामों की और भी बड़ी फजीलतें और बरक़ात हैं, लेकिन मजीद फजीलतें और बरक़ात जिक्र करने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। मेरी इस्लामी बहनों और भाइयों, अल्लाह ताला के बाबरकत नाम और सिफात जिनकी पहचान असल तौहीद है, क्योंकि इन सिफात की सही मार्फत ज़ाते बारी ताला की मार्फत है। अकीदा तौहीद पर कायम और दायम रहना ही असल दीन है और इसी पैगाम तौहीद को पहचानने और समझने की खातिर अंबिया और रसूल को माबूस किया गया। मेरी बहनों, अल्लाह के नामों और सिफात के हवाले से तौहीद की कुरान और हदीस में अस्माए हुस्ना को पढ़ने, याद करने की बड़ी फजीलतें बयान की गई, क्योंकि किसी भी अच्छी चीज को अपनाना, उसे अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना इंसान के लिए फायदा मंद है। इनका बेहतरीन इस्तेमाल है, इनके साथ ताल्लुक है, वो हमें कुरान ने बताया कि इन नामों के जरिए अल्लाह को पुकारें और इसकी रहमत को जोश में लाएं। मेरी बहनों, इन नामों के जरिए, इन नामों की बरकत से हमें जन्नत में जाने का सबब मिलेगा।
میری بہنوں اور بھائیوں، ان ناموں کی اور بھی بڑی فضیلتیں اور برکات ہے۔ جو کوئی ان ناموں کو پڑھتا ہے تو اللہ پاک اسے اپنی رحمت کے خزانے اس پر کھول دیتا ہے، دنیا میں اسے باعزت رکھتا ہے، آخرت میں اسے بلند درجات سے نوازتا ہے۔ مگر اللہ کو چھوڑ کر مال اور دولت کے حصول کا غلام بن جانا سب سے بڑی بدقسمتی ہے، اور یہی سب سے بڑی ذلت۔ اکثر دیکھا گیا کہ ہم رازق کو بھول جاتے ہیں جو ہمیں روزی دیتا ہے، لیکن ہم روزی کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، روزی کمانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب ہم رازق کو ہی بھول جائیں گے تو رازق ہمیں کیسے مالا مال کرے گا؟ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آج جو آپ کو اللہ کے اس نام کا عمل کرنے کا طریقہ کار بتاؤں گی، اس نام کی برکت سے آپ کے رزق میں وسعت ہوگی، آپ کو آپ کے جائز مقاصد میں کامیابی حاصل ہوگی۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اس عمل کو آپ نے کس طریقہ کار سے کرنا ہے، نہایت ہی غور و فکر سے ملاحظہ فرما لیں۔ میری بہنوں، اگر تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو رات نماز عشاء کے بعد کیا تو آپ نے اس کے لیے 2 رکعت نماز نوافل ادا کرنے ہیں۔ اب یہ 2 رکعت نماز نوافل پوری رات میں آپ ادا کر سکتے ہیں، اور اگر دن میں بھی چاہیں تو آپ یہ 2 رکعت نماز نوافل ادا کر سکتے ہیں، لیکن مکروہ اوقات کو نکال کر۔ 2 رکعت نماز نوافل اب آپ نے کس طرح سے ادا کرنے ہیں کہ آپ نے مکروہ اوقات کو نکال کر یا پھر نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کی نیت سے ادا کریں، اور اس میں آپ نے پہلی رکعت یعنی کہ سورۃ فاتحہ کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورۃ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور دوسری رکعت جس میں آپ نے سورۃ فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورۃ ناس کو پڑھنا ہے، اور اس سورت کو پڑھنے کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز نوافل مکمل کر لینے ہیں، اور پھر جائے نماز پر بیٹھے ہی اپنے مقاصد کو ذہن میں رکھنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ کے اس نام یا غنیوں کو 70 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب یا غنیوں کو آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے؟ میری بہنوں اور بھائیوں، جائے نماز پر بیٹھے ہی ہاتھ کی انگلیوں پر آپ نے اللہ کے اس بابرکت نام یا غنیوں کو پڑھنا ہے، یا غنیوں یا غنیوں۔ اس نام کے پڑھنے کے اول میں آخر میں آپ نے درود ابراہیم کو پڑھنا ہے، اور درود ابراہیم کے ساتھ آپ نے بعد میں اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو سنے گا، ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کریں گے تو بھی آپ کو اس عمل کے کرنے کے بڑے فائدے اور معجزات حاصل ہوں گے، کیونکہ اللہ کے ناموں میں بڑی طاقت ہے اور بڑی ہی تاثیر ہے، بشرط یہ کہ اگر ہم اللہ کے ناموں کو پکار کر اللہ سے دعائیں کریں تو اللہ کی ذات ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، ہماری دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو روزانہ رات سونے سے پہلے یا پھر صبح نماز فجر کے بعد اس عمل کو، اس وظیفے کو کر لیں، لیکن آپ نے 2 رکعت نماز نوافل رات کے کسی وقت میں بھی لازم پڑھنے ہیں یا پھر مکروہ اوقات کو نکال کر۔ تو انشاءاللہ آپ کو اس عمل کی برکت سے دین اور دنیا کی ہر دولت حاصل ہو جائے گی۔ تو میری اسلامی بہنوں اور بھائیوں، یہ بہت ہی مختصر آسان عمل ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے خود بھی کرنا ہے، اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے، تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل سے مستفید ہو سکیں اور آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ جزاک اللہ۔